अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम जिस कहानी के बारे में बात करेंगे वो है मेरी सेलेस्ट। बेरे ओकियानूस की वसी और लामहदूद गहराइयों में एक औलनाक मुहिमा एक सदी से ज़ायद अरसे से जहाज़ रानों और मौरख़ीन को वरताए हैरत में डाले हुए है। ये है मेरी सेलेस्ट की दास्तान, जो एक तजारती जहाज़ है जिसे 1872 में समुंदर में मुकम्मल हालत में दरियाफ़्त किया गया, लेकिन इस पर मौजूद अमला और मुसाफिर गायब थे। आखिर इस भूतनुमा जहाज़ और इसके मुसाफिरों के साथ क्या हुआ, ये आज भी एक समुद्री तारीख का खौफनाक मुहिमा है। मेरी सेलेस्ट एक मजबूत समुद्री जहाज़ था जिसे 1861 में लॉन्च किया गया और 1872 में इसकी कमान तजर्बाकार कप्तान बेंजामिन ब्रेग्स के सुपुर्द थी। इनके साथ इनकी बीवी, कमसन बेटी और 7 अफराद पर मुश्तमिल अमला भी सवार था। जहाज़ 7 नवंबर को न्यूयॉर्क शहर से रवानगी अख्तियार की और इटली के शहर जिनेवा का रुख किया। इसके कार्गो में 1700 बैरल सनती अल्कोहल मौजूद था। यह बज़ाहिर एक मामूल का सफ़र था, लेकिन महज एक महीने से भी कम अरसे में एक बरतानवी बेरी जहाज़ ने मेरी सेलेस्ट को समुंदर में तैरता हुआ पाया। जहाज़ बिल्कुल सही हालत में था, इसका बेशतर सामान महफूज था और 6 माह के लिए वाफर रसद भी मौजूद थी। लेकिन इस जहाज़ पर कोई जीरू मौजूद न था। जहाज़ पर कोई तशद्दुद या झगड़े के निशानात नहीं मिले, लेकिन इसकी वाहिद लाइफ बोट गायब थी। हमले का ज़ाती सामान अपनी जगह मौजूद था और जहाज़ के लॉग बुक में दर्ज आखिरी मैसेज भी किसी नागानी सूरत की तरफ इशारा नहीं कर रहा था। ऐसा महसूस होता था जैसे मेरी सेलेस्ट का पूरा अमला हवा में तहलील हो गया हो। इस दरियाफ़्त ने बेशुमार क़यास आराइयों को जन्म दिया। इब्तदाई नज़रियात में अमले की बगावत से लेकर बेरी कज़ाकों के हमले तक सब कुछ शामिल था, लेकिन कोई भी ख्याल इस बात की वजाहत नहीं दे सका कि अगर जहाज़ का बेरी कज़ाकों ने हमला किया है, फिर जहाज़ में सारा सामान यूं का तूं कैसे मौजूद है। कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि शायद ये माफूकुल फितर क़ुव्वतों का काम था, या ये शिप शायद मनूस था, या फिर इसका सामना गैर अर्जी मखलूक़ात से हुआ। मेरी सेलेस्ट की कहानी हमेशा से ही दिलचस्प रही है, क्योंकि हर मंतकी वजाहत किसी न किसी कमी का शिकार है। इस वाक़े के खौफनाक बात यह है कि मंजरनामा बज़ाहिर मामूल के मुताबिक था, बस अमले का वजूद गायब था। मेरी सेलेस्ट का मुहिम्मा सिर्फ इसकी दरियाफ़्त से शुरू नहीं हुआ, बल्कि ये हर सवाल और इसके जवाब के साथ गहरा होता गया कि आखिर इस महफूज जहाज़ को इसका कप्तान और मुसाफिर क्यों छोड़कर चले गए, और वह अपनी रसद और सामान पीछे क्यों छोड़ गए, और वह आखिर गए कहाँ। जब मेरी सेलेस्ट को बेरे ओकियानूस में बग़ैर अमले और मुसाफिरों के पाया गया तो तफ्तीशकारों को एक बेचैनी पैदा करने वाला मंजर मिला। जहाज़ पूरी तरह सलामत था, सामान को कुछ नहीं हुआ था और रसद भी वाफर मकदार में मौजूद थी। लेकिन अमला कहाँ गया? जहाज़ पर दस्तयाब शवाहिद ने इस मुहिम को मज़ीद पेचीदा बना दिया। जहाज़ पर एक खाना आधा खाया हुआ पड़ा था। महसूस होता था कि लोग खाने के दौरान ही उठकर चले गए। 6 माह के लिए काफ़ी ग़िज़ाई अशिया और ताज़ा पानी भी मौजूद था। कप्तान, इसके ख़ानदान और अमले के ज़ाती अशिया अपनी अपनी जगह पर उसी तरह रखी हुई थी जैसे वो जल्द वापस आने वाले हों। कहीं भी लड़ाई झगड़े का निशान नहीं था, न उल्टी हुई कुर्सियाँ, न खून के धब्बे, न ही जहाज़ के अंदर किसी किस्म की तोड़ फोड़। जहाज़ के कीमती आलात भी महफूज थे। जो भी वजह थी वो नहायत मुनज़्ज़म या कम अज़ कम अचानक हंगामे के बगैर थी। सबसे अहम सबूतों में से एक लॉग बुक थी। आखिरी अंदराज जो 25 नवंबर 1872 का था, जहाज़ की लोकेशन का था कि वो किस जगह पर मौजूद है। इसमें हमवार समुंदर और साज़गार मौसम की बात लिखी हुई थी। यूँ लगता था सब कुछ नॉर्मल है और ना ही किसी ख़तरे की तरफ इशारा था। ये लॉग बुक का अंदराज किसी फौरी बहरान की निशानदेही नहीं कर रहा था। लाइफ बोट अलबत्ता गायब थी। जिससे लगता है कि अमला रज़ाकाराना तौर पर ही गया, लेकिन सवाल यह है कि वो एक महफूज जहाज़ क्यों छोड़ गए। उस वक्त की तफसीली तहकीकात बावजूद मेरी सेलेस्ट पर मिलने वाला हर सुराग मज़ीद सवालात को जन्म देता है। ना तो कोई तशद्दुद का सबूत मिला और ना कोई अफरा तफरी का निशान, लेकिन एक पूरा अमला ऐसे गायब था जैसे वो कभी था ही नहीं। शायद ये ज़ाहिर करते हैं कि सब कुछ नॉर्मल था, लेकिन वो क्या ताकत थी जिसने अमले को अपना जहाज़ छोड़ने पर मजबूर किया। क्या ये कुदरती आफत थी, इंसानी गलती, या फिर कोई नाकाबिले बयान वजह। मेरी सेलेस्ट के इस राज ने अब तक सबको हैरत में मुब्तला किया हुआ है। 1.5 सदी से ज़ायद अरसे में बेशुमार नज़रियात पेश किए गए हैं ताकि इस मुहिम को सुलझाया जा सके। एक मकबूल नज़रिया ये है कि अचानक आने वाले तूफ़ान या एक ज़बरदस्त लहर ने अमले को जहाज़ छोड़ने पर मजबूर किया हो। मुमकिन है कि अमला हंगामी हालत में लाइफ बोट में सवार होकर जहाज़ छोड़ गया हो, लेकिन इस वज़ाहत में ये उलझन बाकी रहती है कि जहाज़ को कोई बड़ा नुकसान क्यों नहीं पहुंचा, जबकि लॉग बुक के मुताबिक मौसम भी ठीक था। दूसरा अहम नज़रिया जहाज़ के सामान यानी सनती अल्कोहल पर मरकूज़ है। ख्याल किया जाता है कि शायद
الکحل کے بخارات نے آتشگیر ماحول پیدا کر دیا ہو اور کسی چنگاری کے خدشے نے عملے کو جہاز عارضی طور پر چھوڑنے پر مجبور کر دیا ہو۔ لیکن کوئی دھماکہ یا آگ کے نشان نہ ملنا اس نظریے کو مشکوک بناتا ہے۔ لیکن اگر ایسا ہوا ہو تو وہ واپس کیوں نہ آئے اور جہاز پر کسی بڑی پریشانی کا سراغ کیوں نہیں ملا؟ ایک اور نظریہ میتھین گیس کے اچانک اخراج کا ہے، جس سے سمندر کا پانی اچانک بلبلہ سا بن کر جہاز کو بری طرح جھٹکا دے سکتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ گیس عملے کے ہوش و حواس پر بھی اثر انداز ہو سکتی تھی، تاہم میری سیلسٹ پر اس حوالے سے کوئی واضح ثبوت نہیں ملا۔ ظاہر ہے کہ کسی سمندری مہمے میں ماورائی قوتوں کے بغیر بات پوری نہیں ہوتی۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ بڑے سمندری جانور یا کسی نامعلوم مخلوق نے جہاز کو نشانہ بنایا۔ البتہ جہاز کی کسی سطح پر حملے کا کوئی نشان نہ ملنا اس نظریے کو محض خیال اور افسانے تک محدود رکھتا ہے۔ قدرتی آفت سے لے کر انسانی غلطیوں اور دیومالائی مخلوقات تک ہر نظریہ بظاہر کوئی نہ کوئی پہلو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن کوئی بھی نظریہ یہ مکمل طور پر وضاحت نہیں کر سکا کہ آخر عملہ بالکل غائب کیسے ہو گیا۔ کیا ہم کبھی حقیقت جان پائیں گے یا میری سیلسٹ یوں ہی سمندر کے سب سے پراسرار رازوں میں سے ایک رہ جائے گی؟ نظریے تو بہت ہیں، مگر حتمی جواب شاید ہمیشہ پانیوں میں دفن رہے۔ میری سیلسٹ ایک ایسا جہاز جس پر پراسراریت کے سائے چھائے ہیں۔ کچھ لوگ منطقی توجیہات کی تلاش میں ہیں، مگر دیگر کا ماننا ہے کہ اصل حقیقت ہمارے فہم سے بالا تر ہے۔ کیا عملے کو کسی ماورائی طاقت نے نشانہ بنایا؟ ایک غیر معمولی نظریہ یہ ہے کہ اس معاملے میں خلائی مخلوقات کا ہاتھ ہے۔ بعض لوگوں کے خیال میں میری سیلسٹ کے عملے کو کسی اور سیارے کی مخلوق نے اغوا کیا ہوگا۔ کیا کسی عجیب روشنی نے ان لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لایا اور جہاز یوں ہی چھوڑ دیا گیا؟ ثبوت تو نہیں ہے، لیکن جو اس کائنات میں اور مخلوقات پر یقین رکھتے ہیں وہ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ میری سیلسٹ پر کوئی نحوست چھائی ہوئی تھی، شاید کسی ایسی شے کی وجہ سے جو جہاز پر لائی گئی، یا پھر اس کے سفر کے دوران کسی جادوئی طاقت کا اثر ہوا۔ اس نظریے کو اس بات سے بھی تقویت ملتی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ جہاز مختلف مالکان کے پاس گیا اور ہر بار کسی نہ کسی مسئلے کا شکار رہا۔ سالوں کے دوران کچھ ملاحوں اور تحقیق کاروں نے بیان کیا ہے کہ انہوں نے میری سیلسٹ پر بھٹکتی ہوئی روحوں کو دیکھا۔ جہاز کے عرصے پر سایہ دار لوگ، رات کے اندھیرے میں سنائی دینے والی پراسرار آہیں اور ایک انجانے خوف کا احساس، ان روایات نے اس جہاز کو ایک حقیقی بھوتیا جہاز کے طور پر شہرت دی۔ شک کرنے والے ان کہانیوں کو صرف لوگ دستانے یا لوگوں کا ذہنی خلجان قرار دیتے ہیں، لیکن میری سیلسٹ کی پراسرار فضا آج بھی ان لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے جو معروف سائنس سے آگے دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا یہ کسی ایسی طاقت کی کارستانی تھی جسے ہم سمجھ نہیں سکے، یا پھر ہم خود ہی خوفناک فسانے گڑتے ہیں تاکہ اس ناقابل حل مہمہ کو کسی طور پر قابل فہم بنا سکیں؟ میری سیلسٹ محض ایک چھوڑا ہوا جہاز نہیں، یہ ایک ایسی داستان ہے جس میں انسان کا تجسس اور خوف دونوں شامل ہیں۔ اس کہانی کا ہر رخ ہمیں اس دنیا سے پرے کے امکانات پر غور کرنے پر اکساتا ہے۔ میری سیلسٹ سمندری دنیا کا ایک ایسا مہمہ جس نے نسلوں کو ورطہ حیرت میں رکھا، کئی دہائیاں بیت گئیں اور ان گنت نظریے پیش کیے گئے، مگر یہ کہانی ابھی تک حل طلب ہے۔ کیا حقیقت کبھی سامنے آئے گی یا یہ راز سمندر کی تہوں میں ہی دفن رہے گا؟ میری سیلسٹ سمندروں کی وسعتوں کے ایک ایسے گوشے کی نمائندگی کرتا ہے جہاں سوالات تو بے شمار ہیں مگر جوابات بہت کم۔ ٹیکنالوجی کی ترقی اور برسوں کی تحقیق کے باوجود میری سیلسٹ انسانی علم کی حدود کا ایک ثبوت ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ سمندر اپنے رازوں کو بڑی مہارت سے چھپاتا ہے اور ہماری دریافت کی خواہش کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اپنے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے کہ آپ کے نزدیک اس پراسرار واقعے کی سب سے مفقود وضاحت کیا ہے۔ ہمارے ساتھ اس سفر میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچا سکیں جو ہماری دنیا کے بارے میں سوالات کو جنم دیتی ہیں۔ خدا حافظ۔